नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन्नबिय्यु औला बिल मुअ्मिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम सामीन किराम, अभी जो आपके सामने कुरान करीम की आयत तिलावत की गई है, इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अन्नबिय्यु औला बिल मुअ्मिनीना मिन अनफुसिहिम, कि नबी मोमिनीन पर उनकी जानों से ज़्यादा हक़ रखते हैं। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, और उनकी अज़वाज तमाम की तमाम मोमिनीन की माएँ हैं, माओं का दर्जा रखती हैं। हज़रात मुहतरम, हम सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, और दूसरे अल्फाज में हम ये भी कह सकते हैं कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूहानी बेटे हैं। आप हमारे रूहानी बाप हैं, और इस बात को ख़ुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या अय्युहन्नास इन्नमा अना लकुम बिमंज़िलतिल वालिद, कि लोगों मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप की तरह हूँ, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे वालिद की तरह हूँ। आप हमारे रूहानी बाप हैं, वो रूहानी बाप हैं जो हमारे हकीकी माँ बाप से भी ज़्यादा हमारी फ़िक्र करने वाले हैं। आप हमारी रूहानी बाप हैं जो हमारे हकीकी माँ बाप से ज़्यादा हमें चाहने वाले हैं, हमारी मोहब्बत करने वाले हैं, हमारे लिए तड़पने वाले हैं, हमारी दुनिया और आखिरत की फ़िक्र रखने वाले हैं। अब बताइए, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्यों मोहब्बत न करें? अल्लाह के नबी की ये कोशिश रहती थी कि किसी भी तरह मेरी उम्मत को नफ़ा पहुँच जाए, दुनियावी एतबार से, उखरवी एतबार से, उम्मत के नफ़े के लिए। कुरान कहता है हरीसुन अलैकुम बिल मुअ्मिनीन, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों को नफ़ा पहुँचाने के लिए हरीस हैं। अल्लाह के नबी की हर चंद ये कोशिश रहती है कि किसी तरह मेरी उम्मत को नफ़ा पहुँचे। एक हदीस के अंदर आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हर एक नबी को दुनिया के अंदर ये चांस दिया कि वो जो भी मांगेंगे अल्लाह ताला उनकी दुआ को पूरा करेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तमाम नबियों ने उस चांस को, उस दुआ को दुनिया के अंदर ही इस्तेमाल कर लिया। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैंने अपनी उस दुआ को, उस चांस को आखिरत के लिए, अपनी उम्मत के लिए बाकी रखा है। आखिरत के अंदर अल्लाह के नबी उस दुआ को अल्लाह ताला के हुजूर रखेंगे। अल्लाह के नबी इस तरह हमारी फ़िक्र रखने वाले। अब बताइए, हम अल्लाह के नबी को क्यों ना चाहें, अल्लाह के नबी से क्यों मोहब्बत ना करें? इसी तरीके से हज़रात, एक मरतबा अल्लाह ताला ने फरमाया कि महबूब, आपकी उम्मत के 70,000 अफराद ऐसे होंगे जो बिला हिसाब किताब के जन्नत के अंदर दाखिल होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और अल्लाह ताला से फरमाया कि ए अल्लाह, आप इस तादाद को बढ़ा दीजिए, ये 70,000 की तादाद को मज़ीद इजाफ़ा कर दीजिए। तो अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल फरमाया और फरमाया कि महबूब, ये जो 70,000 हैं, इनमें से हर 1,000 के साथ 70,000 और ऐसे होंगे जो बिना हिसाब किताब के जन्नत के अंदर दाखिल किए जाएंगे। इस तरह अल्लाह के नबी उम्मत के नफ़ा चाहने वाले थे, उम्मत की फ़िक्र रखने वाले थे। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का ज़िक्र फरमाया, फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ का ज़िक्र फरमाया, जो अपनी उम्मत के लिए फ़िक्र के साथ दुआ कर रहे हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, ए अल्लाह, इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ए अल्लाह, अगर आप इनको अज़ाब देंगे तो आपको हक़ है, वो आपके बंदे हैं, लेकिन अगर आप उनको माफ़ फरमा देंगे तो ये भी आपकी ज़बरदस्त हिकमत होगी, आप इसके ऊपर भी कादिर हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों दुआओं को ज़िक्र करने के बाद अल्लाह के नबी रोने लग जाते हैं और उम्मती उम्मती कहते हैं। अल्लाह ताला आसमान से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजते हैं और कहते हैं कि जाकर के पूछो कि मेरे महबूब क्यों रो रहे हैं, मोहम्मद क्यों रोते हैं, क्या चाहते हैं। अल्लाह ताला सब कुछ जानते हैं। उसके बावजूद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और आकर के मालूम करते हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को मैंने पढ़ा, वो अपनी उम्मत के लिए फ़िक्रमंद हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के लिए फ़िक्रमंद हैं, मुझे अपनी उम्मत की फ़िक्र हो रही है। और उम्मत ही कहते हैं।
حضرت جبرائیل علیہ السلام واپس جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جبرائیل جا کر کے کہو کہ اے محمد آپ فکر نہ کریں، ہم کل قیامت میں آپ کو آپ کی امت کے حوالے سے آپ کو راضی کر دیں گے، آپ کو خوش کیا جائے گا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہمیں چاہنے والے تھے، اس طرح ہم سے محبت کرنے والے تھے، اب بتائیے ہم اللہ کے نبی سے کیوں محبت نہ کریں؟ اور ہمارے پاس تو پھر بھی جو دل ہے وہ گوشت پوست کا ہے۔ جو پتھر ہیں، پتھر بھی اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے، جو درخت تھے وہ بھی اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے، جانور بھی اللہ کے نبی سے محبت کرتے تھے۔ وہ روایت آپ نے سنی ہوگی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، مکہ مکرمہ کا ایک پتھر ہے کہ جب میں اس کے پاس سے گزرتا ہوں تو وہ مجھے سلام کرتا ہے، وہ مجھے سلام پیش کرتا ہے۔ یہ صحیح روایت ہے۔ اور اسی طرح وہ مشہور روایت ہے کہ ابھی تک مسجد نبوی کے اندر ممبر تیار نہیں ہوا تھا، تو اللہ کے نبی کھجور کے ایک تنے کے اوپر بیٹھ کر کے خطبہ دیا کرتے تھے۔ تو جب مسجد نبوی کے اندر ممبر تیار ہوا، اللہ کے نبی پہلی مرتبہ اس ممبر پر تشریف لے گئے تو ایک رونے کی آواز آتی ہے، پوری مسجد کے اندر سناٹا ہو جاتا ہے کہ کدھر سے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ اللہ کے نبی ممبر سے اترتے ہیں اور کھجور کے اس تنے کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں، اس کے بعد وہ چپ ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح اللہ کے نبی کو درختوں نے بھی محبت کی ہے، آپ سے پتھروں نے بھی محبت کی ہے، آپ سے جانوروں نے بھی محبت کی ہے۔ اب بتائیے ہم اللہ کے نبی سے کیوں محبت نہ کریں، جنہوں نے ہمارے لیے اس قدر فکر کی ہے کہ دنیا سے جاتے ہوئے بھی آپ امت کی فکر لے کر کے دنیا سے رخصت ہو رہی ہیں۔ تو حضرات، ہم اللہ کے نبی سے محبت کریں، ہم اللہ سے محبت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر مجھ سے محبت کرتے ہو قل ان کنتم تحبون اللہ، محبوب کہہ دیجئے اگر اللہ سے محبت کرتے ہو، اللہ سے محبت میں کے دعوے میں سچے بننا چاہتے ہو تو فاتبعونی، اللہ کے نبی کی اتباع کرنا ضروری ہوگا۔ اگر اللہ کے نبی کی اتباع نہیں ہوگی تو ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کے اندر خالص نہیں ہو سکتے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، اللہ کے نبی سے محبت کرنے کے دو طریقے ہیں، ایک اللہ کے نبی کی صرف ذات سے محبت کرنا اور دوسرا اللہ کے نبی کے مشن سے بھی محبت کرنا۔ دیکھیے جب تک ہم دونوں طریقے سے نبی کی ذات سے بھی نبی کے مشن سے بھی محبت کرنے والے نہیں بنیں گے تب تک ہم نبی کی محبت کے اندر خالص نہیں ہو سکتے، ہمارا دعویٰ سچا نہیں ہو سکتا۔ اور اس طرح کی بہت سی مثالیں ملتی ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے نبی کی صرف ذات سے محبت کی، آپ کے مشن سے محبت نہیں کی۔ ابو لہب کون تھا جس نے اللہ کے نبی سے محبت تو کی، آپ کی پیدائش پر اپنی باندھی صوبیہ کو آزاد کر دیا، مطلب یہ کہ آپ کی ذات سے محبت تھی، لیکن اللہ کے نبی نے جب اپنا مشن پیش کیا تو اس نے کہا کہ تباً لک یا محمد لہذا جمعتنا، کہ اے محمد کیا اسی لیے ہمیں جمع کیا تھا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی تبت یدا ابی لہب وتب، یہ وہی چچا ہے جو اللہ کے نبی کی پیدائش پہ خوش تو ہوتا ہے، نبی کے مشن کو قبول نہیں کیا۔ تو آپ دیکھیں کہ کس طرح کی صورت اس کے سلسلے میں نازل ہوتی ہے۔ اور حضرت ابو طالب کو دیکھیں، اللہ کے نبی سے بہت محبت کرنے والے، آپ کو بڑا چاہنے والے، لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے چچا ابو طالب کو جہنم کے اندر سب سے ہلکا عذاب دیا جائے گا کہ آپ کو آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے۔ ہمیں اپنی جان، اپنے مال اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ اللہ کے نبی سے محبت کرنے والا بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔